रहमान रहीम। काबिल एहतराम काबिल एहतराम चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, जनाब अहमद हसन खान और स्टेज पे बैठे हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तमाम कायदीन, मेरे पीएसएफ के नौजवानों, मेरे यूथ के नौजवानों, मलकंड डिवीजन लोअर दीर जहां से भी लोग आए हुए हैं, मैं तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूं और मैं अपनी तरफ से और दीर के इन गयूर अवाम की तरफ से अपने चेयरमैन साहब का शुक्रिया भी अदा करना चाहता हूं और यहां दीर आने पर आपकी तरफ से, अपनी तरफ से और इन कैदीन की तरफ से खुशामदेद भी कहता हूं। मेरे दोस्तों, चूंकि टाइम की कमी है और मैं आपके और चेयरमैन साहब के दरमियान ज्यादा देर हायल नहीं रहना चाहता। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जैसे मैं हमेशा कहता हूं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये आपकी पार्टी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इन नौजवानों की पार्टी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इन गयूर अवाम की पार्टी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मजदूर और किसान की पार्टी है। तो मैं इसलिए बात कर रहा हूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आप लोगों की पार्टी है, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत जब भी आई, उन्होंने इन नौजवानों की तरक्की की बात की है, इनके रोजगार की बात की है, मजदूर और किसान की बात की है, इन गरीब लोगों को पांव पर उठाने की बात की है और औरतों के लिए बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए, जिस तरह महमूद ज़ैब खान ने कहा है, 80,000 घराने बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से मुस्तफीद हो रहे हैं। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अमली कारनामा है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कायदीन ने सिर्फ स्टेज की हद तक, बातों की हद तक, तकरीरों की हद तक बात नहीं की। उन्होंने जब मंशूर दिया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, रोटी कपड़ा और मकान का मंशूर दिया, रोजगार का मंशूर दिया, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम लाया, उन्होंने अमलन करके दिखाया आप लोगों के लिए। तो मैं ये समझता हूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कायदीन ने आप लोगों की खातिर कुर्बानियां दी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हेलो, दादा यादा इज्जतमंदो जडेर वक्त नालम स्तासु नूर यो सवाल लरता कोम द दीर डेर गैरतमंदो इदी इज्जतमंदो था कि द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मशरानो स्तासु द पारा द जान कुर्बानियां ने वर्कड़ी दी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कायद जुल्फिकार अली भुट्टो स्तासु द पारा पांसई तरह से दिले बेनजीर बीबी अल्लाह बखी स्तासु द दे गरीब उलस्त पारा
شهید شوې ده. نن دا دغه نوسی دی، د بېنظیر بیبي زوی دی، او تاسو غواړئ چې دا موږ دغه د پرایم منسټرۍ کرسۍ ته ورسوو. اواز راکئ عزتمندو، اواز راکئ. تاسو غواړئ چې دا پرایم منسټرۍ کرسۍ ته ورسوو چې د دې ملک پرایم منسټر بلاول صاحب وي. نو په ایماندارۍ به پاکستان پیپلز پارټۍ سره ودرېږئ. په ایماندارۍ به د کینډیډیټ چې کوم یو د پاکستان پیپلز پارټۍ کینډیډیټ شو، په ایماندارۍ به ورسره ودرېږئ، په ایماندارۍ به ورله ووټ ورکوئ. او دا ته زه ایماندارۍ سره خبره کوم چې د پاکستان پیپلز پارټۍ حکومت راغی انشاءالله په مرکز کې، په صوبه کې، نو څنګه دا د پاکستان پیپلز پارټي یو محور دی، د پاکستان پیپلز پارټي یو اټریکشن دی، د پاکستان پیپلز پارټي یو کارنامه ده چې هغه د دې غریب ولس لپاره د بېنظیر انکم سپورټ پروګرامونه هم راوستي دي، ډیولپمنټ کارونه هم کړي دي، کالجونه هم دله جوړ کړي دي. او انشاءالله تعالی دا زما د سره وعده ده، بحیثیت یو ورکر چې ستاسو عزت دا زما عزت دی، دا د پاکستان پیپلز پارټۍ عزت دی. د یو بل سره به د عزت لاندې سیاست کو، د مشر کشر د تمیز لاندې به سیاست کو، خپل اختلافات به ختمو، او انشاءالله تعالی په دې ملک کې به بلاول صاحب پرایم منسټر کو، او په دې صوبه کې به انشاءالله تعالی جیاله وزیر اعلی راولو. منظور ده؟ په ایماندارۍ راته وایئ. ډېره مهرباني.